अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ जी। तो आज कैसी सुबह हुई भाई सबकी? बहुत अच्छी, वेरी गुड। नमाज़ पढ़ी थी फजर की? अच्छा पढ़ी थी, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। वेरी गुड, बिल्कुल नमाज की पाबंदी किया करें। सुबह का वक्त बहुत अच्छा होता है, हर लिहाज से सेहत के लिए बहुत अच्छा है ये वक्त। तो हमें इस वक्त को बिल्कुल ज़ाया नहीं करना चाहिए और लाजमी तौर पे सुबह सुबह उठ जाना चाहिए, क्योंकि हम पता है हम सोते रह जाते हैं। अल्लाह ताला की तमाम मखलूक़ात, जितने चरिंद परिंदे, सब सुबह सुबह उठ जाते हैं और अल्लाह की हम्दो सना में सब मसरूफ़ हो जाते हैं और हम सो रहे होते हैं। कितनी बुरी बात है। तो हमें भी सुबह सुबह उठना चाहिए जी। तो आप भी सुबह उठे थे, वेरी गुड। अच्छा जी, और आज क्या इरादा है भाई? आज कुछ पढ़ने का इरादा है? है, ये तो अच्छी बात है। लेकिन आज कुछ लिखने का इरादा नहीं है मेरा नहीं दिल चाह रहा कि आज कुछ लिखने का काम दिया जाए। अच्छी बात है, खुश हो गए होंगे आप कि चलो जी आज राइटिंग से जान बच गई। लेकिन बातचीत हम ज़रूर करेंगे, समझेंगे कुछ ज़रूर आज, ठीक है? अच्छा, हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में और आपको पता है कि उर्दू में आजकल हम क्या काम कर रहे हैं। उर्दू में हमने अपना एक नया सबक शुरू किया है। जी हाँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग सबक, मुझे ये सबक बहुत पसंद आया। और हमारे सबक का नाम क्या है? सिकंदरिया लाइब्रेरी, और ये है सबक नंबर 4। और आपको पता है ये सबक मुझे क्यों पसंद आया? ये सबक मुझे इसलिए पसंद आया क्योंकि इस सबक को पढ़ के मेरी मालूमात में बहुत इजाफा हुआ। मुझे पता चला, जो मुझे कभी नहीं पता था वो अब पता चल गया सबक पढ़ के। है ना मज़े की बात? तो आज हमें क्या काम करना है? हमने इस सबक को पढ़ा भी, इसके नए अल्फाज भी सीखे, जुमला साजी भी की, उसके बाद हमने मश्क भी मुकम्मल की। कोई मश्क मुकम्मल की थी अभी नहीं की है? चलें आगे करेंगे। लेकिन आज जो हमने काम करना है कि मश्क ही है, लेकिन सिर्फ ज़बानी हम बातचीत करेंगे, ठीक है? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि इस सबक पे बहुत कुछ है जिसको हम डिस्कस कर सकें, बात कर सकें, ठीक है ना? तो चलें, मैं आपको आज इस सबक में से कुछ चीज़ें हम मिलके बातचीत कुछ चीज़ों पे करते हैं। वो क्या चीज़ें हैं? मैंने आपको जब सबक पढ़ के सुनाया था, यानी जब कहानी के तौर पे सबक को पढ़ के सुनाया था, तो मैंने कुछ चीज़ें आपको बताई थी, कुछ लोगों के बारे में जिनका जिक्र यहाँ पर हो रहा था सबक में, उनके बारे में मैंने आपको बताया था। मैं थोड़ा सा उसकी दोहराई करवा दूँ आपको कि किन किन शख्सियात के बारे में हमने बात की थी। हमने बात की थी सिकंदर आज़म के बारे में। भाई सिकंदर आज़म कौन था, याद है आपको? हमने बात की थी, याद है? भूल गए? सिकंदर आज़म कौन था? सिकंदर आज़म कदीम यूनानी सल्तनत का हुक्मरान था। वो तमाम दुनिया को फ़तह करना चाहता था और उसने यूनान से हिंदुस्तान तक के इलाके को फ़तह किया था। ये था सिकंदर आज़म। इसके अलावा हमने बात की थी जूलियस सीज़र पे। वो कौन? रोम का अजीम बादशाह, फ़ौजी जर्नल था। इसने भी बहुत से ममालिक जो फ़तह किए थे उसमें मिस्र भी शामिल था, ठीक है? और हमने किसके बारे में बात की थी? प्टोलेमी अव्वल के बारे में। प्टोलेमी अव्वल कौन था भाई? प्टोलेमी अव्वल कौन था, ज़रा याद कीजिए। चले मैं आपको बता देती हूँ। प्टोलेमी अव्वल भी एक मशहूर जर्नल था और इसका ताल्लुक़ जो है वो रियासत मकदूनिया से था। वो सिकंदर आज़म की फ़ौज में था और बाद में प्टोलेमी अव्वल जो है ये मिस्र का हुक्मरान भी बना था, ठीक है ना? और मिस्र में ख़ानदान की हुकूमत की बुनियाद भी इसी ने रखी थी और अपने लिए फ़िरऔन का लक़ब भी इसने खुद ही मुंतखब कर लिया था। और आपको पता है प्टोलेमी अव्वल जो है ये सिकंदर आज़म का बचपन का करीबी दोस्त भी था और बाएतमाद साथी भी था जी। अच्छा, और हमने किसके बारे में बात की थी? हमने बात की थी और आरलाइन के बारे में। ये कौन था? ये रोमन हुक्मरान था। इसका ताल्लुक़ भी फ़ौज से था। इसने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार जंगें लड़ी थी और फ़तह भी हासिल की थी। आपको पता है कमाल की बात कि ये हुक्मरान था, इसका ताल्लुक़ फ़ौज से था, लेकिन आपको पता है इसके वालिद जो हैं ये एक मामूली से किसान थे। और हमने बात की थी किसके बारे में? पॉप के बारे में बात की थी। पॉप थियोफिलस का जिक्र भी है। ये इस्कंदरिया के चर्च के पॉप थे। वो तारीख़ का एक जालिम और लालची इंसान की हैसियत से मशहूर थे
اور اس کے ساتھی بھی اسے بہت ناپسند کرتے تھے. ظاہر ہے جو ظالم ہو اسے تو کوئی بھی پسند نہیں کرے گا, ٹھیک ہے نا. تو یہ وہ شخصیات تھیں جن کا ذکر ہمارے اس سبق اسکندریہ لائبریری میں موجود تھا, جن کے بارے میں ہم نے پہلے بات کی تھی, لیکن مجھے لگا کہ ہمیں اسے دوبارہ دہرانا چاہیے, ٹھیک ہے. اچھا, اب ہم بات کرتے ہیں کچھ سبق میں سے کہ اس سبق میں ذکر تھا لائبریری کا. تو آپ کے خیال میں لائبریری کے کیا فائدے ہو سکتے ہیں؟ کیا لائبریری کے فائدے ہیں؟ ذرا لائبریری کے فائدے تو بتائیے مجھے کہ آپ کو لگتا ہے لائبریری کا کوئی فائدہ ہے. پہلے لائبریری میں ہوتا کیا ہے بھائی؟ لائبریری میں بہت ساری کتابیں ہوتی ہیں, بیش بہا کتابوں کا خزانہ موجود ہوتا ہے. اور لائبریری میں کہ کیا فائدے ہو سکتے ہیں؟ بھائی لائبریری کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ ہم وہاں پہ کتابیں پڑھ سکتے ہیں. ڈھیروں کتابیں موجود ہوتی ہیں, یعنی معلومات کا خزانہ موجود ہے, تو کتابیں پڑھی جا سکتی ہیں. اور کیا ہو سکتا ہے؟ تحقیق کا کام بآسانی ہو سکتا ہے. یا آپ کو پتہ ہے نا, تحقیق کے لیے, ریسرچ کے لیے ہمیں کتابوں کی ضرورت پڑتی ہے, معلومات کی ضرورت پڑتی ہے. تو کتنا اچھا ہے لائبریری موجود ہو, ہم جا کے بیٹھیں تو ہم بآسانی وہاں پہ تحقیق کر سکتے ہیں, ریسرچ کا کام بہت اچھے سے کر سکتے ہیں. اور کیا ہو سکتا ہے؟ اور آپ بتائیے اور کیا ہو سکتا ہے بھئی؟ آپ کے ذہن میں کیا چیزیں آتی ہیں؟ یہ جو میں بات چیت کر رہی ہوں نا, یہ خالی بات چیت نہیں ہے. ان تمام سوالات کے جوابات آپ نے بھی سوچنے ہیں اور پھر ان تمام کی وائس ریکارڈنگ بھی بنانی ہے, اس لیے دھیان سے سنیے جناب. جی, تو ہم نے بات کی لائبریری کے فائدے, ٹھیک ہے, کہ لائبریری کے فائدے کیا کیا ہو سکتے ہیں. جو میں نے بتائے آپ کے ذہن میں جو آتے ہیں وہ آپ اپنی ریکارڈنگ میں اسے ایڈ کر دیجیے گا. اچھا, اس کے علاوہ پھر مجھے یہ بتائیے کہ سکندر لائبریری کیوں بنانا چاہتا تھا؟ یہ بھی ہم نے سبق میں پڑھا تھا. سکندر کو کیوں شوق ہوا تھا بھائی, سکندر اعظم کو, کہ لائبریری بنائی جائے؟ کیوں؟ سوچیے ذرا, وہ کیوں بنانا چاہتا تھا؟ مجھے تو کتاب پڑھ کے, سبق کو پڑھ کے مجھے سمجھ میں آیا تھا کہ وہ نایاب کتابوں کو اپنی لائبریری میں جمع کرنا چاہتا تھا, ٹھیک ہے نا, وہ کتابوں کا خزانہ جمع کرنا چاہتا تھا. ایسے ہی تھا. چلیں, اب آپ نے کیا کرنا ہے, اس سوال کا جواب بھی آپ اپنے الفاظ میں ایک وائس ریکارڈنگ میں آپ اسے ریکارڈ کریں گے. اچھا, پھر آپ کے پاس میرے ذہن میں ایک سوال اور آتا ہے اس سبق سے. وہ کیا؟ وہ یہ کہ لائبریری کے دونوں طرف کون سی عمارتیں تھیں؟ یعنی لائبریری بیچ میں تھی, تو لائبریری کے باقی دونوں طرف کون سی عمارتیں موجود تھیں؟ لائبریری کے ایک طرف اسکندریہ کا عجائب گھر موجود تھا اور دوسری طرف سراپیم مندر موجود تھا. بیچ میں لائبریری تھی. جی, دونوں طرف کون سی عمارتیں موجود تھیں؟ ایک طرف اسکندریہ کا عجائب گھر تھا اور دوسری طرف سراپیم مندر موجود تھا. بیچ میں اسکندریہ لائبریری تھی. جی, یاد ہے آپ کو؟ ارے واہ, پتہ تھا آپ کو؟ اچھی بات ہے, کیونکہ سبق اچھے سے پڑھا ہے ہم نے. اچھی, اور سبق ایسے ہی پڑھنا چاہیے کہ سبق میں سے ہر تمام چیزیں ہمیشہ ہمارے ذہن میں رہ جائیں. اچھا, ایک سوال اور میں آپ سے پوچھتی ہوں, جیسے کہ ہم یہاں بات کرتے ہیں, وہ یہ کہ پٹولمی اول اور اسکندر اعظم کی ایک مشترکہ خصوصیت بتائیے جو دونوں میں کامن ہو. ایک ایسی خاصیت, وہ کیا؟ دونوں کتابوں سے محبت کرتے تھے. سکندر اعظم کو تو کا شوق تھا, انہوں نے یہ سوچا تھا کہ میں لائبریری بناؤں, لیکن ان کا انتقال ہو گیا تھا, وہ لائبریری نہیں بنا سکے تھے. تو اس کے بعد وہ لائبریری کس نے بنائی تھی؟ پٹولمی اول نے بنائی تھی. بالکل, یعنی دونوں کو کتابوں کا شوق تھا, دونوں کتابوں سے محبت کرتے تھے اور دونوں ہی دوسروں کو تعلیم دینا چاہتے تھے. یہ تو بہت ہی اچھی بات تھی, دونوں کی یہ چیز, یہ خاصیت دونوں میں مشترک تھی. ٹھیک ہے, تو آج ہم نے اس اردو کی کلاس میں کیا کام کیا ہے بھائی؟ آج ہم نے اپنے سبق اسکندریہ لائبریری کے میں سے کچھ چیزوں پہ بات چیت کی, کچھ ڈسکس کیا. جو سوال ہم نے یہاں پہ آج ڈسکس کیے ہیں, جن سوالات پہ بات کی ہے, ان تمام سوالات کے جوابات کی ایک وائس ریکارڈنگ آپ بنائیں گے اور آپ اپنی ٹیچر کو سینڈ کرنا نہیں بھولیے گا. ٹھیک ہے, چلیں پھر, اللہ حافظ.